बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर निज़ामुद्दीन उस्मानी हूँ। मैं कंसल्टेंट फिजिशियन और गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हूँ with a special interest in endocrinology as well. And today I am going to explain you कि weight किस तरह लूज़ करना है। अगरचे वेट लॉस के बहुत सारे तरीके हैं और ये क्वेश्चन बहुत सारे लोग इंटरनेट पे सर्च करते हैं, बहुत सारे डॉक्टर से एडवाइस भी लेते हैं, बहुत सारी जगहों पे ये चीज़ें ढूंढते भी हैं एंड दे अप्लाई डिफरेंट मेथड्स एज वेल। लेकिन असल में बेहतरीन इसका तरीका क्या है जिसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ना हो, जिसके लिए आपको कोई दवाई लेने की ज़रूरत ना हो, जिसके लिए आपको एक्स्ट्रा डाइटिंग की ज़रूरत ना हो, यानी ख़ुद को हर किस्म के खाने से कंट्रोल करना इंसान के लिए ज़रा मुश्किल काम है, और जिसके लिए आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेडिसिन लेने, दवाई लेने, एक्सरसाइज करने और ज़्यादा मुशक्क़त करने की ज़रूरत ना हो, और जिस पर आपका कोई ख़र्चा भी ना आए। तो उस तरीके के बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। बाकी जितनी भी तरीके हैं वो हम इंशाल्लाह किसी और टाइम पे हम डिस्कस करेंगे। सो वेट लॉस करने के 3 बेसिक तरीके हैं, 3, ठीक है। चौथा उस सब की फिर कम्बिनेशन है, लेकिन 3 बेसिक तरीके। एक तो ये कि आप डाइटिंग कर लें, यानी ख़ुद को स्टॉप कर ले खाने से, हर किस्म के खाने से ख़ुद को स्टॉप कर ले, एक डाइटिंग है। दूसरा है एक्सरसाइज, कि आप जितना ज़्यादा एक्सरसाइज करोगे इतना ज़्यादा आप वेट लॉस करेंगे। और जो तीसरा तरीका है वो है ड्रग्स, यानी मेडिसिन, यानी दवाइयाँ लेना, दवाइयों के ज़रिए आप अपना वज़न कम कर लें। ये 3 तरीके हैं। और चौथा तरीका फिर इन तीनों की कम्बिनेशन है, यानी आप दवाई भी लेते हो, एक्सरसाइज भी करते हो, दवाई भी लेते हो, डाइटिंग भी करते हो, दवाई भी लेते हो, एक्सरसाइज भी करते हो, डाइटिंग भी करते हो। सो ये चौथा तरीका यही है कि आप इन तीनों की कम्बिनेशन ले रहे हैं, ठीक है। सो इन सब को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में बता दूँ कि इंसान की जो बॉडी है वो रूटीन में भी अगर आप कुछ भी नहीं करते, यानी आप बेड से हेल्थी भी नहीं है, सिर्फ आप खाना खाते हैं, तब भी आपके जिस्म को एनर्जी की ज़रूरत होती है, ठीक है। और इसको हम कहते हैं बेसल मेटाबॉलिक रेट, BMR उसको हम कहते हैं, ठीक है। BMR के अपना एक फार्मूला है, वो ऑनलाइन अवेलेबल है, आपके लिए मैं शेयर करता हूँ। आप वहाँ पे जाके अपना BMR आप काउंट कर सकते हैं। वो एज पे डिपेंड करता है, हाइट पे डिपेंड करता है, वेट पे डिपेंड करता है कि आपका वेट, हाइट और एज कितना है, ठीक है। मेरा जो अपना है वो 1800 किलो कैलोरीज है, यानी 1800 कैलोरीज में अगर डेली मैं कुछ भी ना कर लो तो मेरी बॉडी वो यूज़ करती है, ठीक है। हर एक बंदे के लिए ये डिफरेंट हो सकती है। सो बेसल मेटाबॉलिक रेट्स, यानी जो आपका दिल धड़कता है, आप सांसें लेते हैं, आपका दिमाग काम करता है, आपके मसल की थोड़ी सी जो अपनी मूवमेंट है वो है, आपके इंटेस्टाइन जो आप खाना खाते हैं उसके ज़रिए वो इंटेस्टाइन या आपकी जो मैदा है वो जो खाना हज़म करते हैं, वो एब्जॉर्ब करते हैं। इन सब चीज़ों पे कुछ ना कुछ एनर्जी खर्च होती है, ठीक है। उस एनर्जी को हम बेसल मेटाबॉलिक रेट्स कहते हैं, ठीक है। अब आपने एक्सरसाइज कितनी करनी है, आपने खाना कितना लेना है, आपने वज़न कैसे कम करना है, इसके लिए 2 चीज़ें आप जहन में याद रखें। नंबर 1 इंटेक, यानी जितना आप कैलोरीज ले रहे हो, और द अदर वन इज़ द कंजम्पशन, कि आप कितनी कैलोरीज आप कंजम कर रहे हैं। यानी सिंपल उसमें आपको ये बता दूं कि आप कितना खाना जो आप ले रहे हैं उसमें कितनी कैलोरीज आपके बॉडी के अंदर जा रही है, और आपकी बॉडी कितनी कैलोरीज कंज्यूम कर रही है, यानी रोज़ाना खर्च कर रही है, ठीक है। इन दोनों के दरमियान अगर बैलेंस हुआ तो आपका वज़न नहीं बढ़ेगा, ठीक है। अब कुछ लोगों को ये पूछेंगे कि कैलोरीज क्या है, तो कैलोरीज एनर्जी की एक यूनिट है, ठीक है। कि जब आप खाना खाते हो उस खाने से कितनी एनर्जी आपकी बॉडी को आती है उसको हम कैलोरीज कहते हैं, ठीक है। मतलब आप गोश्त खाते हैं, आलू खाते हैं, वगैरह वगैरह, तो उससे कितनी एनर्जी आपकी बॉडी को आती है, उस एनर्जी के एक यूनिट को कैलोरी कहते हैं, ठीक है। और उस आलू में या उस गोश्त में जितनी पूरी यूनिट्स होते हैं उसको फिर हम कैलोरीज कहते हैं, ठीक है। प्लस पॉइंट। सो सिंपल फार्मूला है कि कितनी कैलोरीज आप ले रहे हो और कितनी कैलोरीज आप खर्च कर रहे हो। सपोज जिस तरह मैं हूँ, मेरा जो बेसल मेटाबॉलिक रेट है वो 1800 है, ठीक है। अगर मैं रोज़ाना 1800 कैलोरीज ले रहा हूँ, सो इसका मतलब है अगर मैं कुछ भी ना कर लूँ तो 1800 कैलोरीज मेरे वैसे भी खर्च हो रही है, तो मेरा वज़न कांस्टेंट रहेगा, वो एक जगह पे रहेगा, वो बढ़ेगा नहीं, ठीक है। लेकिन अगर मैं 1800 की जगह पे 3000 कैलोरीज ले रहा हूँ और खर्च सिर्फ 1800 कैलोरीज कर रहा हूँ, तो मेरा वज़न बढ़ेगा, क्योंकि मैं 1200 कैलोरीज ज़्यादा ले रहा हूँ, ठीक है। इसी तरह अगर मैं 1800 कैलोरीज ही ले रहा हूँ
لیکن میں خرچ کر رہا ہوں 3000 یا 2500 یا 2000 کیلوریز میں خرچ کر رہا ہوں. تو اس کا مطلب ہے کہ میں جتنی کیلوریز میں لے رہا ہوں اس سے زیادہ میں کام کر رہا ہوں, اس سے زیادہ میں یا تو ایکسرسائز کر رہا ہوں یا ایفرٹس کر رہا ہوں, اس سے زیادہ میں خرچ کر رہا ہوں, تو میرا وزن آہستہ آہستہ اس کے ساتھ کم ہوگا. ٹھیک ہے, یہ سمپل فارمولہ آپ ذہن میں رکھیں. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ کچھ کھانے آپ لے لیں اس کی وجہ سے آپ کا وزن کم ہوگا. یہ بات میری یاد رکھیں, there is nothing in the world with negative caloric value. ٹھیک ہے, دنیا میں کوئی بھی کھانا نہیں ہے جن کا کیلورک جو ویلیو ہے وہ نیگیٹو میں ہو. ٹھیک ہے, ہر کھانے میں کچھ نہ کچھ کیلوریز ہوتی ہے سوائے پانی کی. واٹر اس میں کیلوریز نیگیٹو ہوتی ہیں, مطلب اس میں کوئی کیلوریز نہیں ہے پانی میں. ٹھیک ہے, البتہ جب آپ پانی پیتے ہیں تو پانی کے ایبزارپشن پہ, یعنی آپ کے معدے سے آپ کے جسم تک پہنچنے میں اور پھر جسم سے وہی پانی نکالنے میں آپ کا جسم انرجی خرچ کرتا ہے. ٹھیک ہے, سو اس کا کچھ نیگیٹو کیلورک ویلیو ہو سکتا ہے, لیکن باقی کوئی بھی کھانا نہیں ہے جس کا نیگیٹو کیلورک ویلیو ہو. ٹھیک ہے, پھر ہم یہ کرتے ہیں کہ آپ کو جو آج میں ایکسپلین کرنے والا ہوں وہ طریقہ کیا ہے. یعنی بہت سارے جو طریقے میں نے بتا دیے کہ ڈائٹنگ ہے, ایکسرسائز ہے, ڈرگس ہے اور یا اس کی کمبینیشن ہے, لیکن آج جو میں آپ کو بتاؤں گا وہ ہے ڈائٹنگ کے بارے میں. ٹھیک ہے, اور ڈائٹنگ کے پھر بہت ساری طریقے ہیں. ایک ہے کیٹو ڈائٹ, یعنی آپ صرف چربی لیتے ہو اور باقی چیزیں نہیں لیتی, یہ بھی کافی خطرناک ہے. بعض لوگ کمپلیٹلی ہر ایک چیز کو اوائڈ کرتے ہیں, یعنی بالکل سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, سو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بھی کافی خطرناک ہے, کیونکہ شوگر کو لوگ مکمل طور پہ چھوڑ دیتے ہیں. شوگر آپ کی باڈی کے لیے بہت ضروری ہے. شوگر آپ کے برین کے لیے, جو آپ کے برین کا جو مین انرجی ہے وہ شوگر ہی استعمال کرتے ہیں. سو جو لوگ کمپلیٹ شوگر کو اوائڈ کرتے ہیں وہ ڈپریس ہو جاتے ہیں, اس کی کام کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے, اس کی نیند ڈسٹرب ہوتی ہے, اس کا موڈ ڈسٹرب ہوتا ہے. سو میں کبھی بھی کسی کو یہ ایڈوائز نہیں کروں گا کہ آپ شوگر کو مکمل طور پہ چھوڑ دیں, کبھی بھی میں کسی کو ایڈوائز نہیں کروں گا. سو ڈائٹنگ کا پھر سب سے جو بہترین تیسرا جو پورشن ہے وہ ہے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ. ٹھیک ہے, آج میں آپ کو صرف اور صرف انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے بارے میں آپ کو بتا دوں گا کہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے کیا اور انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کی کیا فائدے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا, اب انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے کیا؟ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ یہ ہے کہ آپ پر کھانے کی کوئی پابندی نہیں ہے. جو آپ کی فیوریٹ چیزیں ہیں وہ آپ کھا سکتے ہیں, آپ کی جتنی مرضی ہے وہ آپ کھا سکتے ہیں, لیکن دن کے ایک خاص پورشن میں. ٹھیک ہے, اس کے لیے 4 ہے, لیکن عام طور پہ 3 لوگ زیادہ تر فالو کرتے ہیں. وہ 3 طریقے یہ کہ آپ دن میں 10 گھنٹے کھانا کھا لیں اور 14 گھنٹے روزہ رکھیں, تو 24 گھنٹے بنتی ہے. یا پھر آپ دن میں 8 گھنٹے کھانا کھا لیں اور 16 گھنٹے آپ روزہ رکھیں, سو یہ ایک دوسرا وہ بن جاتی ہے تقریباً 24 گھنٹے. اور یا پھر آپ 6 گھنٹے کھانا کھا لیں اور 18 گھنٹے آپ روزہ رکھیں. ٹھیک ہے, تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کرنا کس طرح ہے. ٹھیک ہے, جو پہلا والا ہے جس میں 10 گھنٹے آپ نے کھانا کھانا ہے اور 14 گھنٹے آپ نے روزہ رکھنا ہے, یہ تو بہت آسان ہے. یہ تو ہم روزانہ ہم یہی کرتے ہیں. رات کے 9 بجے ہم یا 8 بجے ہم ڈنر کرتے ہیں اور پھر مارننگ میں 9 بجے یا 10 بجے پھر لوگ ناشتہ کرتے ہیں, تو یہ تقریباً 13 یا 14 گھنٹے تو یہ روٹین میں بنتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تو بڑا آسان ہے, لیکن اس کی ایفیکٹیونیس اتنی زیادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو تیسرا والا ہے جس میں آپ نے 6 گھنٹے کھانا کھانا ہے اور 6 گھنٹے جو ونڈو پیریڈ ہے اس میں آپ کھانا کھا سکتے ہیں, ہر ایک چیز کھا سکتے ہیں, اور 18 گھنٹے اس میں آپ نے فاسٹنگ یعنی روزہ رکھنا ہے. تو وہ بہت زیادہ ایفیکٹیو ہے, بہت زیادہ مطلب یو کین سے اس کے آپ بڑا سگنیفیکنٹلی ویٹ لوز کر سکتے ہیں, لیکن اس کا مین ریزن یہی ہے کہ وہ ذرا مشکل ہے اس کو فالو کرنا. ٹھیک ہے, بیچ والا جو تھرڈ والا ہے دیٹ از کہ آپ 8 گھنٹے کھانا کھا لیں اور 16 گھنٹے آپ فاسٹنگ رکھیں. یہ پریکٹیکل بھی ہے, یہ آسان بھی ہے, اور یہ ہر ایک بندہ یہ یوز کر سکتے ہیں, اور یہ میں خود بھی فالو کرتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ میں خود بھی اپنے اس میں روٹین میں فالو کرتا ہوں. اب سپوز میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں کہ کرنا کیا ہے. یعنی اگر آپ 8 بجے رات کو ڈنر کر لیں, رات کو 8 بجے ڈنر کر لیں, اس کے بعد آپ کچھ نہ لیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کچھ نہ لیں, پھر آپ دن کے 1 بجے آپ لنچ کر لیں, تو یہ تقریباً بن جاتی ہے 16 گھنٹے. ٹھیک ہے, تو آپ یہ 16 گھنٹے آپ اس میں روزہ رکھیں, اور یہ جو
1 بجے سے لے کے پھر 8 بجے تک یہ جو 8 گھنٹے ہیں اس میں آپ کھانا کھا سکتے ہیں. اس میں آپ لنچ بھی کر لیں, اس میں آپ درمیان میں چائے بھی لے سکتے ہیں چینی ملا کے, اور اس میں آپ اور فروٹ بھی کھا سکتے ہیں, اور اس میں پھر آپ ڈنر بھی کر سکتے ہیں اس 8 آورس میں. ٹھیک ہے. اب جو بیچ والا پورشن ہے اس میں آپ کیا کیا کر سکتے ہیں؟ اس میں آپ پانی لے سکتے ہیں, جتنی آپ کی مرضی آپ پانی لے سکتے ہیں. اس میں آپ کہوہ لے سکتے ہیں, چینی کے بغیر کہوہ لے سکتے ہیں, جتنی آپ کی مرضی ہے وہ آپ لے سکتے ہیں. اس میں آپ چائے بھی لے سکتے ہیں, لیکن دودھ اور چینی کے بغیر آپ, مطلب بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم چائے نہ لیں تو ہم کام نہیں کر سکتے, تو اس میں آپ چائے بھی لے سکتے ہیں, لیکن دودھ اور چینی کے بغیر آپ چائے بھی لے سکتے ہیں تاکہ آپ کو وہ مینٹلی فریش رکھیں. ٹھیک ہے. اب بہترین ٹائمنگ اس کے لیے کیا ہے؟ بہترین ٹائمنگ یا تو یہ ہے کہ آپ رات کو 8 بجے ڈنر کر لیں, کیونکہ ہمارے یہاں عام طور پہ یہ روایت ہے کہ مہمان اکثر ڈنر کے لیے آتے ہیں, تو آپ ڈنر پہ اوائڈ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. ڈنر آپ کو کرنی پڑتی ہے. تو آپ 8 بجے ڈنر کر لیں, پھر رات کو کچھ نہ لیں, دن کو بھی کچھ نہ لیں, اور پھر 1 بجے آپ لنچ کر لیں. ٹھیک ہے. یہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے, سب سے پریکٹیکل طریقہ ہے. اس میں آپ بریک فاسٹ کو اوائڈ کر لیتے ہیں اور باقی ساری چیزیں آپ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ آفس جاتے ہو مارننگ ٹائم تو وہاں پہ 1 کپ چائے لے لیں, چینی اور دودھ کے بغیر. کہوہ بھی آپ لے سکتے ہیں, پانی تو آپ جتنی آپ کی مرضی آپ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں ایوننگ میں جاب کرتا ہوں, ڈنر میں یوزولی اوائڈ کرتا ہوں, سو پھر سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ مارننگ میں آپ بریک فاسٹ کر لیں, 8 بجے آپ بریک فاسٹ کر لیں, اور پھر آپ 2 بجے کے لگ بھگ آپ لنچ کر لیں, اور پھر اس کے بعد آپ کچھ نہ لیں. درمیان میں آپ اس کے بعد چائے بھی لے سکتے ہیں, کہوہ بھی لے سکتے ہیں, رات کو کچھ نہ لیں, پانی لے سکتے ہیں. سو یہ دوسرا طریقہ ہے 16 گھنٹے ڈیوریشن کا, اور میرے خیال میں یہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے. یہ میں خود بھی فالو کرتا ہوں, اور اس سے میرا ویٹ ابھی کافی حد تک کم بھی ہوا ہے, اور کم از کم مینٹین ہے. اس کے ایک اور فائدہ میں آپ کو بتاؤں, جب آپ کمپلیٹلی اپنے آپ کو روکتے کھانے سے, مکمل طور پہ آپ روکتے اپنے آپ کو, تو آپ کا, اور خاص کر میٹھی چیزوں سے جب آپ کو روکتے, شوگر بہت کم لیتے ہو, سو آپ کے باڈی کا جو گلوکوز ہے وہ آپ کے باڈی کے اندر پانی کو بھی مینٹین رکھتا ہے. ٹھیک ہے. سو جیسے وہ کم ہونا, گلوکوز کا جو سٹوریج ہے وہ گلائکوجن کم ہونا شروع ہو جاتی ہے, تو آپ کی باڈی کے اندر پانی کی بھی کمی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. سو اس کو آپ کا چہرہ بھی بڑا عجیب سا نظر آتا ہے, آپ کے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں, آپ کے مسلز ویکنس شروع ہو جاتے ہیں, بہت سارے اس کے نقصانات ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ بندے کو کرونک پھر کنسٹیپیشن ہو جاتی ہے, بہت سارے پرابلم اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے. آپ کا موڈ ڈسٹرب رہتا ہے, کیونکہ برین 100% آپ کا گلوکوز یوز کرتا ہے انرجی کے لیے, سو اس سے بہت سارے پرابلم آ سکتے ہیں. یہ جو طریقہ ہے, اس سے آپ بہترین طریقے سے اپنے آپ کو مینٹین رکھ سکتے ہیں, آپ کے باڈی کی فریشنر کو بھی مینٹین رکھ سکتے ہیں, اور وزن بھی اس کے ذریعے آپ کم کر سکتے ہیں. وہ مریض جو ڈائبیٹک ہے ان کے لیے یہ اس سے بہترین کوئی اور پلان ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. بہت سارے مریضوں کو میں نے یہ ایڈوائس کیا, خاص کر اوبیز لوگ جو ہوتے ہیں, دے آر اسٹرکٹلی فالوئنگ اٹ. وہ لوگ جو انسولین پہ تھے, ان کا انسولین کا جو بیزل ڈوز ہے وہ کافی کم ہوا, اس کے ساتھ وہ بہت کم ڈوز لگاتے ہیں بیزل انسولین کی. اور جو دوسری ٹائپ 2 ڈائبیٹک ہے جو ٹیبلٹ لیتے ہیں, ان کو ٹیبلٹ لینے کا جو شرح ہے وہ بھی کافی کم ہوا, یعنی ان کو ڈوز لینا کافی کم پڑ رہا ہے اس فاسٹنگ کی وجہ سے, انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کی وجہ سے, اور ان کی روٹین لائف پہ اس کا کوئی اثر بھی نہیں پڑ رہا. ٹھیک ہے. اب آتے ہیں کہ سپوز اگر آپ کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی کہ نہیں اب مجھے کچھ کھانا ہے خواہ, جس دوران یعنی صبح کے ٹائم آپ آفس گئے اور آپ نے سوچا کہ آپ نے کچھ خواہ لینی ہے. ٹھیک ہے. تو میں آپ کو ایڈوائس کرتا ہوں کہ 1 یا آدھا شوگر فری بسکٹ آپ لے سکتے ہیں چائے کے ساتھ. ٹھیک ہے. بغیر چینی ملا کی چائے, اس کے ساتھ آپ آدھا شوگر فری بسکٹ آپ لے سکتے ہیں, یا 1 بسکٹ لے سکتے ہیں. یا دوسری چیز جو میں عام طور پہ اپنے لیے بھی یوز کرتا ہوں اور لوگوں کو بھی ریکمینڈ کرتا ہوں, وہ ہے پاپ کارن. ٹھیک ہے. پاپ کارن میں یہ ہے کہ ایک تو اس کا والیوم زیادہ ہوتا ہے, تو آپ جو بھی لیتے ہیں وہ زیادہ اسپیس آکوپائی کرتے ہیں, تو آپ کا جو سیٹائٹی سینٹر ہے وہ جلدی ایکٹیویٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. جلدی آپ کی بھوک ختم ہو جاتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ پاپ کارن کی جو شوگر ویلیو ہے وہ بہت کم ہے, فیٹس ویلیو بہت کم ہے, تو اس کے ساتھ ویٹ بڑھنے کے چانسز بھی بہت کم ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. سو اگر بیچ میں اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ پاپ کارن وغیرہ یہ چیزیں آپ لے سکتے ہیں. ٹھیک. اب جو ٹائم آپ کو الاؤڈ ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, یعنی جو 8 گھنٹے آپ نے کھانا کھانی ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ 8 گھنٹے الاؤڈ ہے تو آپ بس اس میں پھر تباہی مچا دیں, اس طرح کا یہ طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس میں بھی آپ یہ کوشش کر لیں کہ آپ ایسا کھانا لے لیں جس کا والیوم زیادہ ہو. لائک سپوز آپ کھانے سے پہلے تھوڑا سا سیلڈز بنا لیں اور وہ سیلڈ لے لیں, سلاد لے لیں. ٹھیک ہے. سلاد کا یہ ہوتا ہے کہ اس کا والیوم زیادہ ہوتا ہے, وہ اسٹمک میں زیادہ اسپیس آکوپائی کرتے ہیں,
स्टमक में जब वो ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं तो आपकी जो भूख है वो जल्दी ख़त्म हो जाती है, और जब आप फिर खाने के लिए बैठ जाते हो तो फिर आप खाना भी ज़्यादा नहीं ले सकते। ठीक है, तो बेहतर यही है कि आप पहले एक गिलास पानी ले लें, फिर उसके बाद थोड़ी सी सैलेड ले लें, सैलेड्स के बाद फिर पानी ले लें, और फिर उसके बाद आप खाना ले लें। ठीक है, तो ज़ाहिर बात है कि आप खाना कम खाएंगे। ठीक है, दूसरी बात ये कि फिर वो डिनर आपने विद इन दीज 8 आवर्स करनी है, तो ज़ाहिर बात है कि जब आप विद इन दीज 8 आवर्स आप दोबारा जब डिनर के लिए बैठेंगे तो आप इतना ज़्यादा फिर नहीं खा सकेंगे, आप बहुत कम खाना खाएंगे। दूसरी बात ये कि आप ऐसा खाना ले लें जिसकी सेटाइटी इंडेक्स ज़्यादा हो। सेटाइटी इंडेक्स हम उसको कहते हैं कि जैसे आप खाना शुरू करते हैं और आपकी भूख जल्दी ख़त्म हो, उसको हम सेटाइटी इंडेक्स कहते हैं। ठीक है, सो जितनी भी सैलड्स है, जितनी भी पल्सेस है, दाल है, ठीक है, इवन प्रोटीन है, उसकी सेटाइटी इंडेक्स ज़्यादा है। ठीक है, जब आप ये खाना शुरू करते हैं तो आपकी भूख जल्दी ख़त्म हो जाती है। लेकिन जो मीठी चीज़ें हैं और चर्बी वाली चीज़ें, उसकी सेटाइटी इंडेक्स कम है। जब वो आप खाना शुरू करते हैं तो वो पैलेटेबल होती है, आपको और मज़ा आता है, तो वो चीज़ें आप ज़्यादा लेना शुरू करते हैं। ठीक है, तो आप कोशिश करें कि इस किस्म की चीज़ें थोड़ी सी अवॉइड कर ली, और जिन चीज़ों का सेटाइटी इंडेक्स थोड़ी सी ज़्यादा हो वो ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल काम है, लेकिन जिन खानों का सेटाइटी इंडेक्स थोड़ा सा हाई हो आप उसको आप ले सकते हैं। ठीक है, एक और चीज़ जिसको हम बड़ा ज़ोर देते हैं कि इसको आप फॉलो कर लें, वो ये कि हर एक खाने का एक थर्मिक इफेक्ट होता है। ठीक है, थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड, जिसको कहते हैं TEF, थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड। अब थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड क्या है? थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड ये है कि आप जितना खाना खा रहे हो उसमें जितनी कैलोरीज है, उन कैलोरीज में से कुछ कैलोरीज उस खाने के हजम होने पे खुद ब खुद खर्च हो जाती है। लाइक सपोज आप एक खाना ले रहे हो, आप पोटैटो ले रहे हो, पूरा आलू ले रहे हो, और उस आलू में परस कर ले 100 कैलोरीज है। ठीक है, वो आलू आपके बदन के अंदर जब जाता है उसके एब्जॉर्प्शन पे, स्टमक में से हजम होने में, फिर जिस्म में आने में, उस पर कुछ थोड़ा सा कैलोरीज यानी कुछ एनर्जी खर्च होती है। ठीक है, इसको कहते हैं हम थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड। तो वो खाना जिसके थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड ज़्यादा हो, यानी जो खाना आपको एनर्जी दे रहे हो खुद वो एनर्जी थोड़ी सी उस पर इसके ऊपर खर्च हो, वो खाना आप ज़्यादा प्रेफर कर लें। और जो खाना जिसकी थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड कम हो उस पर आप थोड़ा सा कम कंसंट्रेट कर लें। तो मैं सिंपली आपको बता देता हूँ कि जितनी भी ड्रिंक्स है, जब जैसे आप पीते हैं मैदे से आपकी बॉडी के अंदर चली जाती है और आपकी वो सारी की सारी एनर्जी आपकी बॉडी के अंदर आ जाती है, ख्वाह वो कोल्ड ड्रिंक्स है, ख्वाह वो मशरूबात है, ख्वाह वो जूसेस है या जो भी है। ठीक है, उनके थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड बहुत कम है। ठीक है ना, यानी उसकी सारी की सारी एनर्जी आपके बॉडी के अंदर ही चली जाती है, क्योंकि आपके मैदे को इतनी ज़्यादा काम नहीं करना होता है उसको हजम करने में। ठीक है, सो जूसेस और ड्रिंक्स इसको अवॉइड करना, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी एकदम आपकी बॉडी के अंदर आ जाती है, और आपका जो पूरा प्लान होता है एक्सरसाइज का और डाइटिंग का, वो इसके साथ तबाह हो सकते हैं। ठीक है, अब इसके अलावा लाइक सैलड्स है, सैलड्स जब आप लेते हैं सो इट स्टे फॉर वेरी लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम इन योर स्टमक। वो सलाद, सब्जियां, फ्रूट, गोश्त, ठीक है, अंडे, ये बहुत लंबे अरसे तक आपके मैदे में और आपके अंतड़ियों में ये वहाँ पे होती हैं। उसकी हज़म होने पर और उसकी जिस्म के अंदर यानी इसकी एनर्जी आपकी जिस्म के अंदर आने पर बहुत ज़्यादा टाइम भी खर्च होता है और ख़ुद भी बड़ा एनर्जी इसके ऊपर खर्च होता है। ठीक है, सो आप इस किस्म की फ़ूड को ज़्यादा ले लें, और वो किस्म की फ़ूड जिसकी सी इमीडिएट एनर्जी आपको मिल सके, जैसे कि आइसक्रीम हो गया, जैसे कि कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, चीज़ वगैरह, इन किस्म की चीज़ों को आप अवॉइड करें। ठीक है, अब आते हैं कि आपने फिर इन 8 घंटों में आपने खाना किया है। ठीक है, सो इसमें एक बेहतरीन तरीका ये है कि उसके लिए एक फार्मूला यूज़ होता है जिसको हम कहते हैं एक्सेप्टेबल मैक्रोन्यूट्रिएंट डिस्ट्रीब्यूशन रेंज। ठीक है, अब एक्सेप्टेबल मैक्रोन्यूट्रिएंट डिस्ट्रीब्यूशन रेंज क्या है कि खाने में 3 किस्म के मैक्रोन्यूट्रिएंट्स है, एक कार्बोहाइड्रेट है, एक फैट्स है और एक प्रोटीन है। ठीक है, सो कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और प्रोटीन आपने कितनी लेनी है, कितनी परसेंटेज से आपने लेनी है जिससे आपका पूरा खाना बने। तो कार्बोहाइड्रेट आप तकरीबन 45 से 65% तक ले लें, प्रोटीन आप 10 से 35% तक ले लें, और फैट्स जो है वो 20 से 35%। यानी आप जितनी भी एनर्जी आपके बॉडी के अंदर आ रही हो वो इसी परसेंटेज के हिसाब से आ रहा हो। ठीक है, अब कार्बोहाइड्रेट किन किन चीज़ों में, आपकी जितनी भी वेजिटेबल्स है सब में कार्बोहाइड्रेट है, जितनी भी दालें हैं सब में कार्बोहाइड्रेट्स हैं।
फैट्स, आप अंडे ले रहे हो, आप दूध ले रहे हैं, इवन आपके जो प्लांट्स की जितनी भी सोर्सेज है उसमें आपसे फैट्स मिल रही है, और प्रोटीन आपको एग्स में, मिल्क में, अंडों में, इन चीज़ों में आपको ज़्यादा मिलती है। ठीक है, सो कंप्लीटली आप शुगर को भी अवॉइड ना कर लें, कंप्लीटली आप फैट्स को भी अवॉइड ना कर लें, क्योंकि फैट्स आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके हार्मोन सारे फैट से बनते हैं, आपकी जो ब्रेन है उसकी जो प्रोटेक्शन है, आपकी जो बॉडी ऑर्गन्स के प्रोटेक्शन है वो फैट से है। बॉडी के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट वाइटामिन है, विटामिन ए, डी, ई एंड के, एडेक जिसको हम कहते हैं, ए, डी, ई एंड के, वो वाइटामिन फैट सॉल्युबल है। यानी उसके साथ अगर आप चर्बी ना ले, चर्बी वाले खाना ना ले, तो वो आपकी मैदे से आपकी जिस्म तक नहीं पहुंच सकती, सो उससे खुद बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। तो दिस वाज अ डिटेल वीडियो रिगार्डिंग द इंटरमिटेंट फास्टिंग। बाकी जो तरीके हैं, एक्सरसाइज, ड्रग्स, क्योंकि ड्रग्स के साथ हमारा ज़्यादातर ताल्लुक़ है। मैं तो ड्रग्स पढ़ाता भी हूँ, ये मेडिसिन पढ़ाता भी हूँ, और साथ साथ में लिखता भी हूँ मरीज़ को जो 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 मांगे। ज़ाहिर बात है, हमने तो लिखना होता है। अगर वो कहे कि मैं डॉक्टर साहब ये सारी चीज़ें मुझसे नहीं होता, तो मैं ज़ाहिर बात है, देन यू विल हैव टू गो फॉर द मेडिसिन, और वो आपसे डिमांड करते हैं, आपके पास आते हैं। सो हम तो ड्रग्स भी है, एक्सरसाइज भी है, डाइटिंग के और भी तरीक़ेकार है, कीटो डाइट है, और भी तरीक़ेकार है। उसके बारे में इंशाल्लाह मैं किसी और डिटेल वीडियो में आपको बताऊंगा। यहीं तक इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। सो प्लीज़ डू शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स, विद योर कोलीग्स, स्पेशली जो आपके मोटे दोस्त हैं उनके साथ ये ज़रूर शेयर कर लें। एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल, और कमेंट्स भी लिख दें, थोड़ी सी एडवाइस भी दे दें, और फीडबैक भी दे दें, और इसको और आगे किस तरह लेके जाना है, किस तरह इम्प्रूव करना है, because this is just the beginning, and I hope you people will cooperate with me. With this, I say thank you all. Thank you very much. God bless you all. Allah Hafiz.